जनाब महबूब सिरकी साहब, कौमी ताजर इत्तेहाद के सदर जनाब खालिद मलक साहब, अंजमन ताजरान कायद-ए-आज़म ग्रुप के चेयरमैन जनाब मियाँ वक़ार साहब, उनके सदर जनाब नासिर अंसारी साहब, इसी तरीके से मरकज़ी तंजीम ताजरान लाहौर के जनरल सेक्रेटरी लाला यासर साहब, आगा जुल्फ़कार साहब, पाकिस्तान बिज़नेस फ़ोरम लाहौर के सदर जनाब अब्दुल वदूद अलवी साहब, इसी तरीके से लाहौर चैम्बर के दीगर ग्रुप्स के सदूर भी इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। मैं लाहौर भर की मार्केटों से आए हुए दीगर अहदेदारान के भी अगर नाम लूँगा तो बहुत वक्त लगेगा। आप सारे ही अहदेदारान को जानते हैं, लाहौर के मीडिया के दोस्त। मैं तमाम दोस्तों का, अहदेदारान का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हुए ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि आज एक ऐसे दिन हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करने जा रहे हैं कि जब 9 और 10 मई को हमने मार्के हक़ की कामयाबी ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के ज़रिए पाकिस्तान से कई गुना बड़े दुश्मन हिंदुस्तान को चंद घंटों के अंदर उसको हमने शिकस्त से दोचार किया। उसकी फ़िज़ाई बरतरी का गरूर, उसके जदीद आलात का गरूर, उसकी मिज़ाइल टेक्नोलॉजी का गरूर और उसके एक बड़ी ताकत होने का गरूर पाकिस्तान ने चंद मिनटों के अंदर खाकिस्तर कर दिया। इस पर मैं फील्ड मार्शल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर, हुकूमत पाकिस्तान, पाकिस्तान की आर्मी, एयरफोर्स और बहरिया, उन सब को पाकिस्तान के ताजरों की तरफ से खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। और कल और परसों के 2 दिनों के अंदर मुल्क भर में ताजर तंजीमात ने अज़ीमुश्शान मार्के हक़ रैलियाँ मुनक्किद की, तकरीबात का इनेकाद किया और 1 साल बाद भी इस अज़म का इजहार किया कि अगर दुश्मन ने मैली आँख से पाकिस्तान की तरफ देखा तो वो आँख निकाल दी जाएगी और पूरी पाकिस्तानी कौम दुश्मन के मुकाबले में एक सीसा पलाई हुई दीवार की तरह कल भी खड़ी थी, आज भी खड़ी है और आने वाले कल के अंदर भी खड़ी होगी। लेकिन मैं इस मौके पर यह कहना चाहता हूँ कि मार्के हक़ तो हमने कामयाब कर लिया। मार्के हक़ पर हमारी अफवाज, हमारे हुक्मरान और पूरी कौम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। लेकिन अब ज़रूरत है इस बात की कि मार्के मईशत जो इस वक्त दरपेश है, इसके चैलेंज से भी नबरदाज़मा हुआ जाए। मार्के मईशत को सर किए बग़ैर, आलमी मालियाती इदारों की ग़ुलामी से जान छुड़ाए बग़ैर पाकिस्तान की आज़ादी, खुद मुख्तारी और एटमी पाकिस्तान की जो एक हमीयत है वो बरकरार नहीं रह सकती। इसलिए मार्के मईशत के हवाले से मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान का ताजर ईद उल अज़हा के करीब इस वक्त शदीद तरीन मुश्किलात का शिकार है। ईरान पर अमरीका और इसराइल की यलगार के मौके पर मुल्क और कौम की खातिर हमने इस स्मार्ट लॉकडाउन को कबूल किया। इसलिए कबूल किया कि आबनाए हरमज़ के बंद होने के ख़तरात, पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत के ख़तरात, उसके नतीजे में बिजली के बहरान के ख़तरात मौजूद थे। तो हमने इस स्मार्ट लॉकडाउन को कबूल किया। लेकिन आज 1 महीना गुजर चुका है। ईरान के रास्ते आबनाए हरमज़ के ज़रिए पाकिस्तान में पेट्रोल की सप्लाई मुसलसल जारी है, बल्कि RLNG के जहाज़ भी पाकिस्तान आ रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर 45,000 मेगावाट की इंस्टॉल्ड बिजली पैदा करने की कैपेसिटी मौजूद है। आज गर्मियों के दिनों के अंदर भी 17,000 मेगावाट से ज़्यादा पाकिस्तान की ज़रूरत नहीं है। तो फिर आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान की सनतों, पाकिस्तान की दुकानों को और मार्केटों को बंद किया जा रहा है? और ईद उल अज़हा के ऐसे मौके पर कि जब ताजरों ने पूरे साल की उम्मीदें ईद से वाबस्ता कर रखी होती हैं, जब पूरी पाकिस्तानी कौम ने खुशियों के इस त्यौहार के मौके पर अपने बच्चों के लिए कपड़े, जूते, ख़वातीन ने अपनी शॉपिंग, गर्ज पूरी एक माशी साइकिल इस मौके पर चलता है।
تو کیا وجہ ہے کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر بھی اس معاشی سائیکل کو چلانے کی اجازت نہیں دی جا رہی؟ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر اس سمارٹ لاک ڈاؤن کو ختم کیا جائے، پاکستان کے تاجروں کو عزت و وقار کے ساتھ کاروبار کرنے کی اجازت دی جائے، اور اس عید الاضحیٰ کے موقع پر ہم نہیں چاہتے کہ کہیں افراتفری پیدا ہو۔ پاکستان کی تاجر تنظیمیں اگر چاہیں تو ہم ماضی کے اندر شٹر ڈاؤن کے فیصلے کیا کرتے تھے، لیکن ہمیں انوکھے احتجاج کی طرف مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم از خود شٹر کو کھلا رکھنے کا فیصلہ کریں۔ جب ہم شٹر کو کھلا رکھنے کا فیصلہ کریں گے تو ریاست کے ادارے جب بزور طاقت شٹر بند کروانے کی کوشش کریں گے تو اس کے نتیجے کے اندر ایک انارکی کی فضا پیدا ہوگی۔ ہم کسی صورت امن و امان کی خرابی نہیں چاہتے، اس لیے ہم بار بار حکمرانوں سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس سمارٹ لاک ڈاؤن کو فوری طور پر ختم کیا جائے۔ عید الاضحیٰ کے ان دنوں کے اندر تاجروں کو آزادانہ کاروبار کرنے کی اجازت دی جائے، بصورت دیگر تنگ آمد بجنگ آمد پھر پاکستان کا تاجر باہم مشاورت کے ساتھ سخت فیصلوں پر بھی مجبور ہوگا۔ دوسری اہم گزارش میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ضرورت ہے معیشت کے پہیے کو چلانے کی، مارکیٹوں کی رونقوں کو آباد کرنے کی، لیکن یہ FBR جس کے بارے میں وزیر اعظم پاکستان نے بارہا یہ بات کہی کہ ہم FBR کے اندر اصلاحات لا رہے ہیں، ہم اس کو ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں، ہم اس کو تاجروں کی سہولت کا ادارہ بنا رہے ہیں، فرینڈلی بورڈ آف ریونیو بنانا چاہتے ہیں، لیکن یہ FBR آج بھی اسی طریقے سے بلیک میلنگ، رشوت اور کرپشن کا بازار گرم کیے ہوئے ہے۔ پوائنٹ آف سیل کے نام پر جگہ جگہ پورے ملک کے اندر تاجروں کو ہراساں کیا جاتا ہے۔ ہم نے بار بار واضح کیا کہ پاکستان کا چھوٹا تاجر یہ پوائنٹ آف سیل کے نام پر مشینیں، یہ اکاؤنٹنٹ، یہ کھاتے اور یہ بک کیپنگ کے نام پر پھر بلیک میلنگ کا شکار نہیں ہو سکتا۔ جب سیلز ٹیکس مینوفیکچرنگ اور امپورٹ کے وقت وصول کیا جاتا ہے تو آخر کیا ضرورت پڑی ہے کہ پاکستان کے کروڑوں تاجروں کی دکانوں پر یہ نام نہاد مشینیں لگانے کا ڈرامہ کیا جائے؟ اس لیے ہم ایک دفعہ پھر مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ پوائنٹ آف سیل تاجروں کی دکانوں پر کسی صورت نہیں لگ سکتا۔ پوائنٹ آف سیل کے نام پر یہ جو دہاڑی لگانے کا سلسلہ جاری ہے اس کو بند کیا جائے۔ یہ جو تاجروں کی گرفتاریاں، جرمانے، ان کی تذلیل کی جاتی ہے، یہ کسی صورت ہمیں قبول نہیں ہے۔ ہم آنے والے بجٹ کے اندر جس کی تیاری اس وقت جاری ہے، ہم وزارت خزانہ سے مذاکرات کے کئی سیشنز کر چکے۔ ہم نے دو ٹوک یہ مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان کے 1.25 کروڑ چھوٹے تاجر کے لیے 4 لائنوں کا سادہ اردو کا ریٹرن فارم لایا جائے، جس کو وہ از خود بھر کر بینک کے اندر اپنا ٹیکس جمع کروائے، اور اس ریٹرن فارم کو جمع کرانے والے تاجر اس کو نہ تو ود ہولڈنگ ایجنٹ بنایا جائے، نہ اس کی دکان پر پوائنٹ آف سیل لگایا جائے، نہ اس کو آڈٹ اور بلیک میلنگ کا سامنا کرنا پڑے، اور نہ وہ محکمے کے اہلکاروں کے ظلم و ستم کا نشانہ بنے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس بجٹ کے اندر مارکہ حق کے بعد مارکہ معیشت کو سر کرنے کے لیے یہ آسان سادہ ٹیکس نظام لایا جائے۔ اس کے ساتھ ہم صنعتوں کے لیے بھی بار بار مطالبہ کر چکے ہیں کہ سپر ٹیکس کا خاتمہ کیا جائے، سیلز ٹیکس کو سنگل ڈیجٹ کے اندر لایا جائے، اور یہ جو امپورٹ ڈیوٹیاں ہیں، یہ ہمارے جو انڈسٹری کے اور ٹریڈ کے 72 شعبے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کر امپورٹ پالیسیوں کو، ڈیمریج اور ڈیٹینشن کو، اور ہماری صنعتوں کے لیے پیداواری لاگت بڑھانے والے ان تمام اقدامات کو ختم کیا جائے تاکہ ہم عالمی مارکیٹ کا مقابلہ کر سکیں، تاکہ پاکستان کے ایکسپورٹس بڑھ سکیں، اس کے ذریعے زر مبادلہ پاکستان کے اندر آ سکے۔ ہم بار بار یہ مطالبہ بھی کر چکے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کو چلنے دیا جائے۔ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری چلنے سے 68 سے زیادہ انڈسٹریاں جو اس شعبے سے وابستہ ہیں وہ چلتی ہیں۔ ایک عام مزدور سے لے کر
ایک پڑھے لکھے انجینئر کو روزگار میسر آتا ہے۔ حکومت نے اس وقت ٹیکسز کو ختم کرنے کے ہم سے وعدے کیے ہیں۔ میں آئینی عدالت کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جس نے بالآخر 2002 کے اندر نافذ کیے گئے اس 7E کے کالے قانون کا خاتمہ کر دیا۔ میں اس پر پورے پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، لیکن ابھی بھی جائیداد کی خرید و فروخت پر لگائے گئے ٹیکسز کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ اگرچہ وفاقی حکومت نے اس حوالے سے FBR کے ذریعے جائیداد کی غیر منصفانہ قیمتوں کو 30 سے 35% کم کیا ہے۔ پنجاب کے اندر اسٹامپ ڈیوٹی کو 1% کیا گیا ہے، لیکن ابھی اس سیکٹر کو چلانے کے لیے ایک جامع پیکج کی ضرورت ہے۔ ہم توقع رکھتے ہیں کہ آنے والے بجٹ کے اندر اس شعبے کے لیے بھی ایک جامع پیکج دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے ہم پاکستان کے تاجر کی جب تک عزت نفس کو بحال نہیں کریں گے، پاکستان کی تجارت کا پہیہ نہیں چل سکے گا۔ ٹیکسز کے غیر منصفانہ نظام کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ اس بات کی ضرورت ہے کہ تاجر کی عزت کی جائے، اس لیے کہ تاجر کے ٹیکس کے پیسے سے اس ریاست کا نظام چلتا ہے۔ تاجر کے ٹیکس کے پیسے سے ایک چوکیدار سے لے کر، ایک عدالت کے منشی سے لے کر، صدر پاکستان، چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف آف آرمی سٹاف تک سب کو تنخواہیں ملتی ہیں۔ لیکن یہ حکومتوں کے ادارے جو تاجروں کی فلاح و بہبود اور سسٹم کو درست کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں، یہ انتظامیہ اور پولیس کے ادارے ہوں، یہ پیرا فورس کے ادارے ہوں، یہ مختلف اتھارٹیز کے نام پر بنائے گئے ادارے ہوں، اگر یہ تاجروں کی تذلیل کا رویہ اختیار کریں گے تو تاجروں پر غنڈہ گردی کرنے کی کسی ادارے کو اجازت نہیں دی جا سکتی۔ کسی صورت پاکستان کا تاجر کسی بھی ادارے کو، کسی باعزت تاجر کو جو اپنا پیسہ لگا کر کاروبار کرتا ہے، جو اپنا پیسہ لگا کر حکومت کو ٹیکس دیتا ہے، جو ملک میں روزگار کے مواقع پیدا کرتا ہے، کسی صورت کوئی ادارہ اگر کسی تاجر کو گریبان سے پکڑے گا، اگر اس کو اٹھا کر ڈالوں میں ڈالے گا، اگر اس کو اٹھا کر حوالاتوں میں بند کرے گا تو اس کی اجازت کسی صورت نہیں دی جا سکتی۔ اس لیے میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، مختلف ناموں سے بنائے گئے اداروں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اداروں کے ان اہلکاروں کو ان کی حدود سمجھائی جائے، ان کے رویوں کو درست کیا جائے، ان کی اصلاح کی جائے، ان کو یہ بتایا جائے کہ انسانوں کے ساتھ ڈیلنگ کیسے کی جاتی ہے۔ اور پھر یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو اہلکار تاجر کی تذلیل کے اندر ملوث ہوں، اگر عدالت کے اندر کوئی اونچی آواز سے بات کرنے پر توہین عدالت لگ سکتی ہے، تو آخر تجارت کی توہین کرنے پر توہین تجارت کا قانون کیوں نہیں بنایا جاتا؟ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ توہین تجارت کا قانون بنایا جائے۔ جو سرکاری افسر اور اہلکار کسی تاجر کی تذلیل کرے، اختیارات کا ناجائز استعمال کرے، طاقت کے نشے اور گھمنڈ کے اندر مبتلا ہو، شہزادوں اور شہزادیوں کی طرح وہ تاجروں کے ساتھ رویہ اختیار کرے، ان کے خلاف توہین تجارت کے مقدمات قائم کیے جائیں، ان کو سزائیں دی جائیں، تاکہ پاکستان کے اندر تاجر اور صنعت کار وہ عزت کے ساتھ اپنے کاروبار کو کر سکے، اس کا اعتماد بحال ہو سکے۔ میں اس لیے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی معیشت کا پہیہ نہیں چلے گا تو امن نہیں آئے گا، روزگار کے مواقع پیدا نہیں ہوں گے۔ اگر ہم ملک میں امن چاہتے ہیں، روزگار چاہتے ہیں، قومی آمدن میں اضافہ چاہتے ہیں، تو ہمیں سمارٹ لاک ڈاؤن کو بھی ختم کرنا ہوگا، ہمیں ٹیکسز کے نظام کو منصفانہ کرنا ہوگا، FBR کے لامحدود اختیارات ختم کرنے ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس ملک کے اندر اداروں کو اپنی حدود میں لانا ہوگا، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو کم کرنا ہوگا، پیٹرول کی قیمت کو 246 روپے فی لیٹر مقرر کرنا ہوگا، پیٹرولیم لیوی اور دیگر ٹیکسز کا خاتمہ کرنا ہوگا، بجلی کی قیمت کو کم کرنا ہوگا، بجلی کے بھاری بھرکم بلوں کی موجودگی میں تاجر کاروبار نہیں کر سکتے، IPPs کی کیپیسٹی پیمنٹ کو بند کرنا ہوگا، اس کے بغیر پاکستان میں صنعت و تجارت کا پہیہ نہیں چل سکتا۔ اور ان سب اقدامات کے ساتھ ساتھ اداروں کو
حکمرانوں کو سٹیک ہولڈرز کی مشاورت کے ساتھ فیصلے کرنے ہوں گے، اور میں پنجاب کی سطح پر وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ گزشتہ دنوں جو یہ کہا گیا کہ پرانی بلڈنگوں کے نئے ریٹ کے مطابق نقشے منظور کروائے جائیں، اس سے کاروبار کا چلنا مشکل ہو گیا ہے۔ اس کے حوالے سے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھا جائے اور زمینی حقائق کے مطابق پالیسیاں تشکیل دی جائیں۔ اسی طرح میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ صاف ستھرا پنجاب اس منصوبے کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں۔ صاف ستھرا پنجاب کے نام پر پنجاب سے گندگی اور سیوریج لائنوں کو درست کرنا، اس کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں، لیکن اگر سیوریج کے نام پر، پانی کے نام پر بھاری بھرکم بل اکٹھے بھیجے جائیں گے تو پہلے ہی درجنوں ٹیکسز کے بوجھ تلے دبے ہوئے تاجر اور عوام، مہنگائی کے سے پسے ہوئے عوام مزید بلز کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ اس لیے عوام کی قوت خرید کو دیکھتے ہوئے، مہنگائی کے حالات کو دیکھتے ہوئے فیصلے کرنے ہوں گے۔ پاکستان کا تاجر معیشت کے تحفظ کے لیے، پاکستان کے تاجر کی بقا کے لیے اور پاکستان کی صنعت کے پہیے کو چلانے، اور آخری گزارش کروں کہ جب شٹر میرا ہے، پیسہ میرا ہے، دکان میری ہے، وقت میں دیتا ہوں، تو پھر کسی کو یہ حق نہیں کہ وہ میری دکان کو بند کرنے کے فیصلے کرے۔ اس لیے ظالمانہ طریقے سے دکانیں بند کرنے کے فیصلے کو فی الفور واپس لیا جائے، اور باقی تمام چیزوں پر حکومت کو سنجیدگی سے سوچنا ہوگا۔ اگر حکمران نہیں سوچیں گے تو آنے والے بجٹ، ماضی کے بجٹوں نے بھی یہ ثابت کیا ہے کہ بجٹ کے بعد ہمیشہ تاجر احتجاجی تحریک چلاتے ہیں۔ ہم قبل از وقت حکومت سے یہ گزارش کر رہے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ کسی احتجاجی تحریک کی طرف جائیں۔ اس لیے حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ پالیسیاں بنائیں جو صنعت و تجارت کے فائدے کے اندر ہوں۔ اگر نہیں بنائیں گے تو پھر بجٹ آ رہا ہے اور عید بھی آ رہی ہے، پھر اس کے بعد تاجر مجبور ہوں گے اپنے تحفظ کے لیے، اپنے کاروبار کے تحفظ کے لیے ایک بڑی ملک گیر احتجاجی تحریک چلانے اور اس کی طرف جانے پر۔ میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں جناب آل پاکستان انجمن تاجران کے صدر جناب اشرف بھٹی صاحب سے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ بہت شکریہ۔ میرے بھائی کاشف چودھری صاحب نے جو پوائنٹس ریز کیے ہیں میں اسے انڈورس کرتا ہوں، اور ہر طرح ہم تاجر اور حکومت کا پتہ ہونا چاہیے یہ تاجر وہ طاقت ہے کہ انہوں نے جنیجر صاحب کے دور میں بجٹ پاس کیا ہوا واپس کروا دیا تھا، تو یہ دور تو پڑھے لکھوں کا ہو گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی باتیں انہوں نے کہی ہیں اور اس سے عمل ہونا چاہیے۔ دیگر جو بڑھنے کی ایشو ہے اس وقت کہ ٹائم بڑھایا جائے۔ چھوٹا تاجر جو عید آ رہی ہے وہ بیچارے اتنے پریشان ہیں، میرے پاس لاہور میں اکثر مارکیٹ کے لوگ آ رہے ہیں، بٹی صاحب خدا رہا ٹائم بڑھوائیں، پھر آپ کوشش کرتے ہیں۔ حکومت کو ٹائم فوری بڑھا دینا چاہیے، بلکہ آج ہی ٹائم بڑھانا چاہیے۔ 10-12 دن تو رہ گئے عید میں، تو اگر یہ نہیں بڑھے گا تو یہ ظلم ہوگا تاجروں کے ساتھ، عوام کے ساتھ اور سب دوستوں کے ساتھ، کیونکہ یہ ایک لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے۔ میرے اور بھی ساتھی ہیں، تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خاص کر کے کاشف چودھری صاحب جو اسلام آباد سے چلے اور چلتے آ رہے ہیں اور لوگوں کو اویئرنیس دیتے آ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں ذہنی سکون بھی دے اور طاقت بھی دے، اور جیسی کھل کے باتیں یہ کرتے ہیں حکومت کے ساتھ، ایسے ہی یہ کرتے رہے۔ بہت شکریہ۔ قومی تاجر اتحاد کے صدر جناب خالد ملک صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مارکہ حق کو 1 سال مکمل ہونے پر ہم فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب اور پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ پورے پاکستان کے تاجر عوام ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے فیلڈ مارشل اور ہماری فوج نے دشمن کو چنے چبوا دیے، اور ان کے جو بڑے دعوے کرتے تھے رافیل طیارے، اس کو ملیا میٹ کر دیا، اور انہوں نے یہ ثابت کر دیا پوری دنیا میں کہ پاکستان کی طرف جو بھی میلی آنکھ دیکھے گا اس کی آنکھیں نکال دی جائیں گی۔ اس کے بعد جو
मार्का मुईशत के बारे में चौधरी काशिफ साहब ने बड़ी तफसीली बात की है, तो मैं यही कहूँगा कि ये जो FPR के काले कानून हैं इसको फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए, और ये जो स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया है ताजरों पर, ये किसी सूरत हमें कबूल नहीं है। शाम को कारोबार शुरू होते हैं और इन्होंने लॉकडाउन लगा दिया है, और पीरा फौज की शक्ल में एक गुंडा फोर्स तानियात कर दी गई है। ये ब्यूरोक्रेसी पता नहीं किस तरफ हुकूमत को लेके जा रही है। हम ये इनके हुकूमत पाकिस्तान से और ख़ासकर पंजाब हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पर ये स्मार्ट लॉकडाउन को ख़त्म किया जाए, खुला टाइम दिया जाए ताजरों को, और ये जो पीरा फोर्स है इसके ख़िलाफ़ इसकी गुंडागर्दी को ख़त्म किया जाए। हमें ये फौरी तौर पर अमल होना चाहिए। हम ताजरों को मजबूर ना किया जाए कि हम सड़कों पर निकलें और शटर डाउन की तरफ आएँ। जनाब अंजुमन ताजरान कायद आज़म ग्रुप के चेयरमैन जनाब मियाँ वक़ार साहब। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं काशिफ चौधरी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमेशा जब ताजरों पे कोई अफ्ताद आती है, कोई मुश्किल आती है, तो ये एक हकीकी लीडर के तौर पे ताजरों को इकट्ठा करते हैं और उनकी आवाज़ को ऐवान बाला तक पहुँचाते हैं। मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आ रही कि जो ताजर दोस्त हुकूमत हो और ताजर उसमें परेशान हो। अगली बात मैं कह के बात ख़त्म करूँगा कि मुझे जितना अरसा भी हो गया ताजर सियासत में, मैं ये बात कहने पे आज मजबूर हो रहा हूँ कि मुझे लग रहा है कि ताजर के ज़रिए इस मुल्क को सोचे समझे मंसूबे के तहत तबाह किया जा रहा है। जब किसी मुल्क में तजारत ही नहीं होगी, ताजर खुशहाल नहीं होगा, तो वो मुल्क कैसे चलेगा। लिहाजा जितनी काशिफ भाई ने बातें की हैं, चूँकि और दोस्तों ने भी बातें करनी है, मैं इन सब को अंजुमन ताजरान कायद आज़म ग्रुप के प्लेटफार्म से इंडोर्स करता हूँ और इनको अपनी जमात की तरफ से भरपूर तामन की यकीन दहानी कराता हूँ। जहाँ भी ताजर का कोई मसला होगा, हम इनके शाना बिशाना खड़े होंगे। मरकज़ी तंजीम ताजरान लाहौर के जनरल सेक्रेटरी लाला यासर साहब बैठे हैं। शाह साहब बाहर हैं। जी काशिफ साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, इस्लामाबाद से चले लाहौर तशरीफ़ लाए। आपकी सारी बातें बड़ी वज़न वाली हैं और ताजरों के हक़ में हैं, और मैं ये गुजारिश करूँगा गवर्नमेंट से, हुकूमत पंजाब से, हुकूमत पाकिस्तान से, मार्का हक़ हमने फ़तह कर लिया, उस पर पाकिस्तान की अवाम की, पाकिस्तान के ताजरों की, हुकूमत की, अफवाज पाकिस्तान की, सबकी इज़्ज़त में बहुत इजाफा हुआ। अब गुजारिश ये है कि इज़्ज़तों में इजाफे से गरीब का घर का चूल्हा नहीं चल रहा, तो गुजारिश ये की जाती है कि आपकी हम सब पर बड़ी मेहरबानी होगी कि दुकानों का जो टाइम बंद किया गया है, होटलों का जो टाइम बंद किया गया है, इनको जो है खुला टाइम दिया जाए। ईद के दिन ईद की आमद है, लोग परेशान हैं, ताजिर बरादरी परेशान है, और हम पर जो है ये एहसान करें कि हम पे मेहरबानी करें, ये दुकानों का जो ये लॉकडाउन के ज़रिए मुआशी कत्ल ताजरों का किया जा रहा है, इसको ख़त्म किया जाए, और दुकानों को जो बंदिश दी गई है इसको खोलने का फौरी तौर पर ऐलान किया जाए। आपका बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम महबूब सिरकी साहब आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के सेक्रेटरी जनरल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का इस लाहौर की ताज बरादरी के साथ तंजीम ताजरान पाकिस्तान के सदर काशिफ साहब की मौजूदगी में जो लाहौर के ताजरों का एक इकट्ठ हुआ है, इसी ऐलान के साथ, जैसे आपको पता है कि FPR को एक पाकिस्तान की तमाम हुकूमतों ने हमेशा सफ़ेद हाथी का नाम दिया है। ये सफ़ेद हाथी ने पाकिस्तान के ताजरों को इस हद तक मजबूर कर दिया है कि उनकी दुकानों पे छापे, उनको जलील करना, जुर्माने करना, उन पे FIR करनी, मैं समझता हूँ पाकिस्तान की ये करोड़ों ताजर बरादरी के साथ एक नहायत एक जुल्म है। इसी के साथ साथ ये लॉकडाउन जो उन्होंने खुद साख्ता अपने तौर पे कर दिया है, इससे ताजर बरादरी ये हालात हैं कि उनका चूल्हा भी जो है वो अपने घर का चूल्हा भी नहीं सही तरीके से उस पर काम कर सकते। बेरोज़गारी और ख़ुदकशी के जो रुझान हैं, आप देखें गली मोहल्लों में लोग, सफ़ेद पोश लोग अपने घरों में वो अपना उस महीने का जो खर्च है वो पूरा नहीं कर सकते। और रही कसर ये जो पंजाब की एक गुंडा फोर्स जो पैरा फोर्स बना दी है, आप यकीन करें कि ये लोगों के घरों में
जैसे कभी डाकू किसी के घर की इज्जतों से खेलते थे, ये इस हद तक चले गए हैं कि ये पाकिस्तान की ताज बरादरी के साथ, उनके शरीफ लोगों के साथ गिरेबान से पकड़कर उनको गाड़ियों में डालना, उनको दूर से इशारा करना इधर आओ, और ये गुंडागर्दी है। इसके साथ साथ पाकिस्तान की तमाम ताज बरादरी ने जो आज मुतालबात किए हैं, तंजीम ताजरान, अंजुमन ताजरान पाकिस्तान और कौमी ताज ताज, और जो यहाँ लोगों के मार्केटों के सदर बैठे हैं, तमाम के साथ हम कदम से कदम, कंधे से कंधा और दिल से दिल मिला के आपके साथ हैं। थैंक यू जी। जनाब पाकिस्तान बिजनेस फोरम के सदर अब्दुल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं जनाब काशिफ चौधरी साहब जो मरकज़ी चेयरमैन हैं तंजीम ताजरान के, उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस नाजुक मौके पर जिस वक्त बहुत ज़्यादा इज़्तिराब पाया जाता था, उन्होंने बरवक़्त आवाज़ उठाई और इस आवाज़ को उन्होंने अमली जामा पहनाया और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का अहतमाम किया। मैं पाकिस्तान बिजनेस फोरम में हमारे जो साथी यहाँ आसिम शफीक शेख साहब, हाफिज़ महमूद साहब, मास काजी साहब, ये भी यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, इनको भी खुश आमदीद कहता हूँ। मेरी सिर्फ दो गुजारिशात हैं, एक तजवीज़ है जनाब, क्योंकि पूरी लीडरशिप यहाँ बैठी है, और दो मसाइल के ऊपर मैं थोड़ी सी डिस्कशन करूँगा। भाई कोई भी मामला होता है, जब भी हुकूमत कोई फ़ैसला करती है उसके नताइज का वो पहले अदारत करती है कि क्या नतीजा निकला है। मैं कहता हूँ कि सबसे बड़ा मुतालबा इस वक्त ये है कि 8 बजे दुकानें बंद करवाईं और ये एनर्जी का बहाना बनाया। तो क्या इन्होंने ऑडिट किया है कि हमारा एनर्जी के हवाले से हमारा कितना ये जो इसके ऊपर क्या पेशरफ्त हुई है? इन्होंने किसी चीज़ के बारे में बताया है कि हमें एनर्जी, ये बिल्कुल डोंस और धांधली और ये ज़बरदस्ती की बुनियाद के ऊपर हुकूमत फ़ैसले करती है, ये किसी इस्लाह की बुनियाद पे फ़ैसले नहीं करती। ये मसाले देती है हमें यूरोप की, ये मसाले देती है हमें कंट्री की, वहाँ पर कैपिटल इनकम और पाकिस्तान की पर कैपिटल इनकम जो इस वक्त पूरे खित्ते में सबसे कम है, $1500 एक बंदा पूरे साल में कमाता है, जबकि हमारे हमसायों में जो सबसे कम है वो $4000 है। तो बातें अब यूरोप की करते हैं, रखते हम जहन्नम में हैं, और बातें हमसे कहते हैं कि वो वाले काम करें जिसका कोई ना सर होता है ना पाँव होता है। एक बात, और दूसरी बात ये है कि ये जो महंगाई का जिन है, इसकी सबसे बड़ी वजह, सबसे बड़ा मसला वो है पेट्रोलियम लेवी। पेट्रोलियम लेवी क्या है? जब तक इनके पास FBR की नालायक और बेहुदा किस्म की जो क़यादत है, जब वो अपने हदफ के ऊपर कामयाब नहीं होती, तो वो पेट्रोलियम लेवी का इंटरेस्ट टैक्स लगा के आवाम की जेबों पे डाका मारती है और उस डाके की बुनियाद पर अपना हदफ पूरा करती है। लेकिन आज तक किसी ने FBR के गिरबान पे हाथ नहीं मारा कि आप जो लाखों करोड़ों रुपए की इंफ्रास्ट्रक्चर बना के बैठे हुए हैं, आप किस मर्ज की दुआ हैं, आसान रास्ता ढूंढते हैं। और आसान रास्ता ये है कि पेट्रोलियम लेवी जो पिछले दिनों में 1400 अरब रुपया इकट्ठा करना था, 10 माह में वो पूरा कर लिया है। अब क्योंकि 500 अरब का शॉर्टफॉल है, उस शॉर्टफॉल को इस 2 माह में पूरा करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि ये काबिल शर्म बात है कि अवाम की जेबों में डाका डालें, और पेट्रोल की कीमत की वजह से जो महंगाई का तूफान आता है वो कई महीने थमता नहीं है। इसलिए जो ये डोंस इन्होंने दिया हुआ है कि हम उसको रिलीफ दे रहे हैं, वो भी एक लंबी कहानी है, वो भी एक बिल्कुल ही बात है। तीसरी चीज़ ये है, क्योंकि लाहौर की सारी क़यादत बैठी है, मैं समझता हूँ कि इससे बुरे हालात और इस वक्त जो 4 एजेंडे दिए हैं काशिफ चौधरी साहब ने, इससे हवाले से हमारी एक तजवीज़ ये है कि इसके ऊपर सिर्फ, बाकी अपनी भी तंजीमें हर जगह मौजूद हैं, हर एक को अपना अपना बात करने का हक भी है, लेकिन इस पर कोई मुश्तरका लाहे अमल बनाएं। ये बात इस तरह रुकनी नहीं है, इन्होंने यहाँ बाज नहीं आना, पीरा की बदमाशी ख़त्म नहीं होनी, ये सिर्फ इत्तेहाद, इत्तफाक और आपस में यकजहती की बुनियाद पर ख़त्म हो सकती है, वैसे ख़त्म नहीं होनी। इसको ख़त्म करने के लिए कोई मुश्तरका लाहे अमल बनाया जाए, और जो ये कुछ जुज़ वक्ती मामलात हैं, 8 बजे का उन्होंने टीका लगा दिया है, कि जब तक हम अपने इत्तेहाद और यकजहती के साथ एक बाकायदा मुनज़्ज़म तहरीक नहीं चलाएंगे तो हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे। हम ये समझते हैं कि इन तमाम मुतालबात पे हमारी तंजीम जिस तरह का भी तावन होगा हम ज़रूर करेंगे। बहुत शुक्रिया। अंजुमन ताजरान कायद आज़म के सदर जनाब नासिर अंसारी साहब। काशिफ चौधरी साहब के कहने पे वो काशिफ चौधरी साहब बार भी नंबर 1 और बाजी देंगे कि तमाम ताजरों को इकट्ठा किया इस प्लेटफॉर्म पे और सारे मसाइल को बयान किया है। ये बहरहाल दो तरफा ये काम है कि एक तो मार्के हक़ के लिए हम इकट्ठे हुए हैं, जो हम पूरी फ़ौज के लिए खराज तहसीन पेश करते हैं, और दूसरा जो काशिफ चौधरी साहब ने 4 नुकात पेश किए हैं
اس میں منومن عمل ہونا چاہیے، نہیں تو جیسے کاشف صاحب نے فرمایا ہے ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ شٹر ڈاؤن ہڑتال کی طرف بھی جائیں گے اگر ہمارے مطالبات پورے نہ کیے گئے۔ شکریہ۔ اس وقت ہم الٹی تحریک چلا رہے ہیں، پہلے کرتے ہوتے تھے شٹر ڈاؤن، ابھی ہماری موومنٹ ہے شٹر اوپن۔ حکومت بند کروانا چاہتی ہے، ہم اوپن کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور عید کے بعد کیا پتہ پھر لاک ڈاؤن کا سلسلہ ختم ہو جائے اور ٹیکس اور پیرا اور یہ نہ ختم ہوا تو پھر ہمیں جانا پڑے کسی شٹر ڈاؤن کی طرف۔ رانا ندیم عباس صاحب یہاں موجود ہیں جی، عثمان ملک صاحب کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ تاجروں کی آواز بدلے اور صحیح ٹائم پہ انہوں نے صحیح آواز بلند کی۔ آج یہ کمیونٹی کو بہت زیادہ ضرورت تھی لیڈرشپ کی، جو اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ تھے۔ کاشف جوہری صاحب ہمارے پاس سے گزرے ہوئے، آپ کا شکریہ جناب، آپ لاہور تشریف لائے اور لاہور کے تاجروں کی، پاکستان کے تاجروں کی آواز۔ میرا تعلق چونکہ انڈسٹری سے ہے اور میں انڈسٹری کی سب سے بڑی مارکیٹ برانڈ فوڈ سے میرا تعلق ہے، تو ہمارے مسائل تھوڑے سے الگ ہیں۔ ہمارے مسائل انڈسٹری اس طرح 100% ان کی کوشش تھی کہ انڈسٹری ایکسپورٹ کی طرف جائے، لیکن انڈسٹری ایکسپورٹ کی طرف جانے کی نسبت انڈسٹری بند ہونا شروع ہوئی۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری سے میرا تعلق ہے اور ٹیکسٹائل انڈسٹری تقریباً 60% بند ہو چکی ہے۔ اور آپ ایک طرف بات کرتے ہیں کہ ایکسپورٹ میں آپ اضافہ کریں، ایکسپورٹ کو آپ بڑھائیں، دوسری طرف آپ نے اتنی سخت پابندیاں، اتنے سخت بجلی کے ریٹ، دنیا پوری میں 6 سے 7 سینٹ میں بجلی مل رہی ہے انڈسٹری کو، پاکستان واحد ملک ہے جہاں 13 سینٹ میں بجلی مل رہی ہے۔ اور یہی بات ہے، آج سے آپ اگر 20 سال پیچھے چلے جائیں، ویتنام $4 بلین کی اس کی ایکسپورٹ ہوتی تھی، آج اس کی $400 بلین کی ایکسپورٹ ہے۔ صرف کیا ہے، وہاں پر پالیسی ہے، وہاں پر پالیسی کا تسلسل ہے، وہاں پر تاجر دوست پالیسیاں بنائی جاتی ہے جس کا کام اسی کو ساجنے والے صاحب ہے۔ اگر منسٹری کامرس ہے تو وہ منسٹری کامرس کے نمائندے وہاں کے ٹریڈ میں سے ہوتے ہیں، چیمبرز میں سے ہوتے ہیں اور وہ سارے وہ پالیسی بناتے ہیں۔ وہاں پر اغیار کی پالیسی نہیں چلتی۔ یہاں IMF کے اگر پالیسیاں لگائیں گے اور وہ اپنائیں گے تو نہ یہاں پر ٹریڈ چل سکتی ہے، نہ یہاں پر انڈسٹری چل سکتی ہے، نہ یہاں کی آپ کی ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے۔ تو لہٰذا میری گورنمنٹ آف پاکستان سے اس پریس کانفرنس کے توسط سے گزارش ہے کہ خدا را اس ملک کو چلنے دیں۔ آپ نے مارکہ حق تو بہت اچھا ہے، اس میں اللہ نے آپ کو کامیاب کر دیا، اللہ کی مدد سے آپ کو نصرت و فتح ملی۔ ایک آپ سے تقریباً 70% بڑے ملک سے آپ نے یہ جنگ جیتی ہے، تو اب خدا را مارکہ معیشت کی طرف آ جائے۔ جس ملک کی معیشت اچھی نہیں ہوتی اس کا ہاتھ سوویت یونین والا ہوتا ہے۔ ان کے پاس ایٹم بم اور ایٹمی ہتھیار تو بہت موجود تھے لیکن ان کی معیشت تقریباً تباہ ہو چکی تھی، اور اسی تباہی کی وجہ سے سوویت یونین کا آپ نے ہاتھ دیکھ لیا کہ وہ ملک کتنے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ تو خدا را خاصہ میرے زبان میں بات کہ ایسا پاکستان میں نہ ہو، لیکن میں ایوان کے اعلیٰ جو حکومت میں اور ایوان جو ہمارے جو فیصلہ ساز ہو گئے ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اب آپ خدا را مارکہ حق کے بعد مارکہ معیشت کی طرف آئیں۔ یہاں کے تاجر کو کام کرنے دیں، یہاں کے انڈسٹریز کے کام کرنے دیں، یہاں کے لوگوں کو کام کرنے دیں۔ اگر آپ بجٹ بناتے ہیں تو خدا را بجٹ کی پرپوزل ان لوگوں سے ان لوگوں کو لیں گے، یہاں کی ریئلٹی جانتے ہیں، یہ لوگ گراؤنڈ ریئلٹی میں کام کرتے ہیں، تاجر یہ یہاں کا پہیہ چلاتا ہے۔ تو اگر آپ ان کی بات نہیں سنیں گے، انڈسٹریز کی بات نہیں سنیں گی، اغیار کی پالیسیاں لیں گے، اغیار کا بجٹ بنائیں گے تو یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ بجٹ میں، بجٹ تجاویز میں تاجر برادری کو شامل کیا کریں۔ یا تاجروں کے مفاد میں کوئی بھی پالیسی بناتے ہیں، تاجر ایسوسیشن کو ساتھ لیں، تاجر تنظیموں کو ساتھ لیں، ان کے نمائندوں کو بٹھائیں۔ یہ اس ملک کے دشمن نہیں ہے، یہ تاجر تنظیمیں اس ملک کی دشمن نہیں ہے، یہ اس ملک کا پہیہ چلانے میں یہ آپ سے زیادہ کردار ادا کرتی ہیں۔ اگر تاجر خوشحال ہوگا تو آپ کے ٹیکس کے ٹارگیٹ پورے ہوں گے، اگر تاجر خوشحال ہوگا تو یہاں ایکسپورٹ بڑھے گی، اگر تاجر خوشحال ہوگا تو آپ کا یہ جو مال کا حق ہے، آپ کی دفاع کا نظام یہ مضبوط ہوگا۔ تو خدا را ان لوگوں سے مشورہ کیا کریں، انڈسٹری سے مشورہ کیا کریں، چیمبر سے مشورہ کیا کریں، اور یہ انشاءاللہ ملک بہت زیادہ ترقی کر سکتا ہے۔ اگر آپ بنگلہ دیش ہم سے پیچھے رہ کے کہاں سے کہاں چلا گیا، ویتنام $4 بلین سے $400 بلین کی ایکسپورٹ کرنے شروع کر دی، تو ہمیں کیا ہو گیا؟ ہماری یہ ملک میں ان سے زیادہ ایکسپورٹ ہوئی، ہم قرضہ دینے والوں میں تھے، آج ہم در در پہ ایک ارب ڈالر کے لیے یہاں پر ہم اپنی ناقص پالیسی کی وجہ سے، ناقص حکمت عملی کی وجہ سے ہم 1 ارب روپے کے لیے، 1 ارب ڈالر کے لیے ہم جو ہے ہاتھ پھیلایا، کشکول پھیلایا جو دنیا میں جا رہے ہیں۔ تو خدا اپنی پالیسی سے صحیح کریں۔ تھینک یو۔ جی کوئی اگر ہمارے ساتھ آصف شفیق صاحب بھی موجود ہیں، اگر اس حوالے سے آپ کا کوئی
सवाल करना चाहें तो बुनियादी तौर पे तो हमारा मुतालबा यही है फिर एक दफ़ा कि फौरी तौर पर स्मार्ट लॉकडाउन के ड्रामे का ख़ात्मा किया जाए। ये तमाशा अब मज़ीद नहीं चल सकता, और अगर ईद उल अज़हा के मौके पे ताजरों को रिलीफ ना दिया गया तो ये ताजरों का मुआशी कत्ल होगा, और हम किसी सूरत ताजरों का मुआशी कत्ल नहीं होने देंगे। एक गल करनी, अच्छा चलो जी, एक गल तुसी भी कर लो फिर आसिफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ये अपील करूँगा कि चूँकि काशिफ चौधरी साहब ने एक बेहतरीन कदम ताजर बचाओ के लिए और ताजर की इज़्ज़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो आज ये मार्का मैशत का आगाज़ किया है, मैं ये कहूँगा कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान आप पूरी दुनिया में फील्ड मार्शल साहब के साथ मिलकर सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं। मुल्कों में जंग ख़त्म करवाने का हम आप पूरे पाकिस्तान की ताजर बरादरी आपको खराज तहसीन पेश करती है। और मैं यही बात जो हमारी सुपर वज़ीर आला हैं मोहतरमा से ये गुजारिश करूँगा कि आप हमारे लिए वकालत का हमारी वकील बने कि जो आज ताजर परेशान हैं, जो लॉकडाउन की जो हमारे ऊपर जुल्म ज़्यादती है, जो और हमारे ऊपर गैर मुनसिफाना ब्यूरोक्रेसी का हमारे ऊपर जुल्म ज़्यादती है। पहले तो हम ये कहते थे कि इस मुल्क को इस्टेब्लिशमेंट फ़ैसले कर रही है या सियासतदान फ़ैसले करते हैं, जमहूरियत है। मुझे तो ये लग रहा है कि ताजरों की जो इज़्ज़त के फ़ैसले हैं, ताजरों के ऊपर जो जुल्म के फ़ैसले हैं, इस मुल्क की ब्यूरोक्रेसी कर रही है, जो हमारे ही टैक्सों पर पलती है और हमारे ही गले गोंद रही है और हमारे सारी जुल्म ज़्यादती कर रही है। लिहाजा वज़ीर आला पंजाब से हमारी ये इल्तमास है कि ताजर को बचाएं, इस मुल्क की मैशत को बचाएं। मैं काशिफ चौधरी साहब और जितनी भी ताजर तंजीमें यहाँ पे लीडरान बैठे हुए हैं, इनसे गुजारिश करूँगा कि खुदारा आप ताजर बचाओ और मुल्क की मैशत बचाओ के लिए तहरीक का आगाज़ करें। हम पूरे पाकिस्तान के ताजर बरादरी लाहौर से लेकर कराची तक और खैबर तक आपके शाना बशाना करें और इंशाल्लाह आपका साथ भी देंगे, एहतजाज भी करेंगे और शटर डाउन की जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वो शटर डाउन भी करेंगे। बहुत शुक्रिया जी। आसिफ शफीक साहब, बस एक मिनट। तो 8 बजे की दुकानें बंद करके लॉकडाउन शटर लॉकडाउन करके ये हमारे घरों के अंदर जो गुजारे, ये आपकी जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मैं ये समझता हूँ अच्छा कदम है, लेकिन इस कदम को जहाँ ना रोके। मेरी गुजारिश है कि इसको तो लाहौर के तमाम लीडरान आपके दाएँ बाएँ बैठे हुए यहाँ छोड़ के कहीं जगह बैठे और कोई फैसला करें। इसके लिए हम की तरफ से, हम अपने ग्रुप की तरफ से आपकी मेहरबानी करने के लिए तैयार हैं, ताकि कोई फैसला होगा, कोई कदम उठाया जाएगा तो फिर इस पर आप कुछ सोचेंगे। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से हम वो क़यादत का हक अदा नहीं करेंगे। इस वक्त जो सूरत हाल है, खुदारा आप सब लोग आज ही तो बैठ कर कोई एक कदम उठाएं और उसकी तरफ निकले, वरना ये हमारा कत्लेआम होगा। बहुत ये जो हमारे दोस्त ने मरकज़ी तंजीम ताजरान पाकिस्तान की जूम लिंक मीटिंग में ये फ़ैसला हो चुका है कि आज के दिन 11 मई को पूरे मुल्क के अंदर ताजर तंजीमात प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही हैं। 12 और 13 मई को पूरे मुल्क की मार्केटों में स्मार्ट लॉकडाउन के ख़ात्मे के लिए एहतजाजी मुजाहरे किए जाएंगे, और अगर फिर भी ये ख़त्म नहीं होता तो हम 13 तारीख़ के जूम लिंक इजलास के अंदर फिर फ़ैसला करेंगे कि हमें किस सिमत में जाना है, और तवक्को रखते हैं कि हुकूमत लॉकडाउन ख़त्म कर देगी। नहीं करेगी तो हम आज खुद लॉकडाउन ख़त्म करने का ऐलान कर देंगे। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया सारे ताजर कायदीन का।